सूरतुल बकरा मदनी सूरत है। अल बकरा बा कौफ रा गाय को कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम। ज़ालिका ये, अल किताबु किताब, ला नहीं, रैबा कोई शक, फ़ीही उसमें, हुदन हिदायत है, लिलमुत्तकीन मुत्तकी लोगों के लिए, अल्लज़ीना वो जो, युमिनूना ईमान लाते हैं, बिलगैबी गैब पर, व युकीमूना और वो कायम करते हैं, अस्सलाता नमाज, व मिम्मा और उससे जो, रज़क़नाहुम रिज़्क़ दिया हमने उन्हें, युनफ़िकून वो खर्च करते हैं, वल्लज़ीना और वो जो, युमिनूना ईमान लाते हैं, बिमा उस पर जो, उनज़िला नाजिल किया गया, इलैका तरफ आपके, वमा और जो, उनज़िला नाजिल किया गया, मिन क़ब्लिक आपसे पहले, वबिल आखिरती और आखिरत पर, हम वो युक़िनून वो यकीन रखते हैं, उलाइका यही लोग हैं, अला हुदन हिदायत पर, मिर रब्बिहिम अपने रब की तरफ से, व उलाइका और यही लोग हैं, हम वो अल मुफ़्लिहून वो फलाह पाने वाले हैं। ये थी सूरह अल बकरा की आयत नंबर 1 से 5 तक। अब आइए देखते हैं इन आयत के रूट वर्ड्स। पहला लफ्ज़ हम लेंगे ज़ालिका। ज़ालिका उमूमी तौर पे दूर के लिए इस्तेमाल होता है, जिसके मायने होते हैं वो। यहाँ पे इससे मुराद एक तो इशारा असल किताब की तरफ है जो लोहे महफूज में कुरान रखा हुआ है, और ज़ालिका जब दूर के मायनों में इस्तेमाल हो तो वो ताज़ीम के मायनों में इस्तेमाल होता है। अल किताब, किताब से यहाँ मुराद कुरान मुराद है। किताब का रूट है काफ ता बा। जब इसम से पहले अल लग जाए यानी अलिफ और लाम तो ये उस इसम को ख़ास कर देती है। जैसे अंग्रेज़ी में हम कहते हैं नाउन और फिर प्रॉपर नाउन, जैसे बुक नाउन तो द बुक प्रॉपर नाउन। तो जब अल लग जाए तो वो ख़ास कर देती है, तख़सीस के लिए इस्तेमाल होता है यानी ख़ास करने के लिए। तो यहाँ पर मुराद क्या है? कुरान। किताब और भी मायनों में इस्तेमाल होता है, लिखी हुई चीज़ के लिए, ख़त के लिए, आसमानी सहीफ़ों के लिए और लोहे महफूज के लिए भी। किताब बेसिकली मस्तर है। रैब, इसका रूट है रॉ या बा। ऐसा शक जो दिल में खटका पैदा करे, इस्तिराब पैदा करे, उसे रैब कहते हैं। हुदन, ऐसी रहनुमाई जिसमें शफ़क़त और मोहब्बत भी हो, हिदायत से। और हम आम ज़ुबान में भी आपने देखा होगा हिदायत का लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं, और जैसे एक राह चलते से भी रहनुमाई ली जाती है, लेकिन अल्लाह ताला की ख़ास रहमत हम सब पर यह है कि उसने हमें जो हिदायत पर जो रहनुमाई की है उसमें अल्लाह की शफ़क़त भी है और अल्लाह की मोहब्बत भी है। लिलमुत्तकीन, वाव क़ाफ या, तक़वा से है ये लफ्ज़। विक़ाया बेसिकली कहते हैं परहेज़ के लिए आता है, बचने के लिए, बुरे अंजाम से, गुनाहों से बचने के लिए, बुरे अंजाम से बचने के लिए। फिर अगला लफ्ज़ है युमिनून। युमिनून हमज़ा मीम नून, मान लेना, एतमाद करना, भरोसा करना। युमिनून के बाद जब बी आए, जैसे यहाँ आ रहा है बिलगैबी, तो इससे मुराद होती है मान कर कबूल कर लेना, ये ईमान की अलामत है। तो अगर युमिनून के बाद बी आए तो फिर उसके मायने क्या होंगे? मान कर कबूल कर लेना। किस पर? गैब, गैब पर। गैब गैन या बा, वो चीज़ जो निगाहों से पोशीदा हो, यानी जो हमें नज़र ना आए, हमारे हवास से पोशीदा हो। युकीमून, युकीमूना अगर आप देखेंगे तो इसका रूट भी, और पीछे हम जो लफ्ज़ सूरह अल फातिहा में पढ़कर आ रहे हैं मुस्तकीम, वही है इसका भी रूट, और वो क्या है?
قاف واو میم. اس کے معنی ہیں قائم کرنا، یا جیسے ہم قیام کہتے ہیں، درست، سیدھا. اور اس میں ایک معنی اور بھی آتا ہے ترجیحی حیثیت دینا، یعنی پرائیورٹی دینا. الصلاۃ، صاد لام یا اس کا روٹ، اور یہاں پر نماز کے معنوں میں صلاۃ ہے. بیسکلی اس کا معنی ہوتا ہے جلانا، جیسے نماز کیا کرتی ہے، گناہوں کو جلاتی ہے. رزقناہم، رزقناہم میں رزق را زا قاف، اور رزق بھی دو طرح کا ہوتا ہے، مادی بھی اور مانوی بھی. مادی جیسے جس سے ہمارا جسم پروان چڑھتا ہے، اور مانوی جس سے ہماری روح سیراب ہوتی ہے. اس کے بعد ہے ینفقون. نفقہ نون فی قاف اس کا روٹ ہے. سرنگ کو کہتے ہیں، ٹنل کو. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو سرنگ ہوتی ہے وہ دونوں طرف سے کھلی ہوئی ہوتی ہے، یعنی اس میں اگر کوئی چیز ایک طرف سے جائے گی تو دوسری طرف سے باہر نکل آئے گی، رکے گی نہیں. تو نفقہ خرچ کرنے کے جیسے معنوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ خرچ کرتے ہیں، تو یہاں سے ان کے پاس آتا ہے اور آگے وہ اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں، یعنی خرچ کر دیتے ہیں. پھر ہے انزلہ. نزلہ نون زا لام، نازل ہونا، اور بیسکلی اس کا معنی ہوتا ہے اوپر سے نیچے آنا. بالآخرتی، آخرتی روٹ ورڈ ہے الف خا را یا حمزہ خا را. آخرہ دنیا کا پیر ہے. دنیا کو جیسے ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں لفظ کو، معنی ہوتا ہے قریب کی چیز، تو آخرہ کہتے ہیں بعد میں آنے والی چیز. اس کے بعد آتا ہے یوقنون. یوقنون یا قاف نون، کسی چیز کو اس طرح ماننا کہ کوئی شک نہ رہے، یعنی کہ آخری درجہ ہے کسی چیز کو مان لینے کا. اور یقین کے لیے یہ بھی کہا جاتا ہے یقین دل کے سکون اور ٹھنڈک کا نام ہے، اور یہ ایمان کا بھی آخری درجہ. ایمان کے بھی درجات ہوتے ہیں، تو یقین جو ہے وہ ایمان کا آخری درجہ، جب انسان کو کوئی شک شبہ نہ رہے. المفلحون، فا لام ہا، فلاح پانے والے، مراد پوری ہو، کامیابی پانے والے یا منزل تک پہنچنے والے. فا لام ہا اس کا بیسکلی معنی ہوتا ہے پھاڑنا، کھودنا، اگانا یا فصل کاٹنا. کسان کو بھی فلاح اسی لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ زمین کو کھودتا ہے، ہموار کرتا ہے، ہل چلاتا ہے، بیج اگاتا ہے، فصل کاٹتا ہے. تو مفلحون وہ جو کامیاب ہوئے آخرت میں اس طرح سے کہ تمام مراحل کو طے کرتے ہوئے وہ آگ سے بچے اور جنت میں پہنچ گئے، یعنی اپنی منزل تک پہنچ گئے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.